भाई ने भाई का कत्ल करवा दिया। भाइयों ने मकान के थ्रू मुझे हिस्सा दिया था और मेरा देवर ना तो वो मेरे मियाँ से ना 10 लाख मांगना शुरू कर दिया उसने। हमने नहीं दिया, उन्होंने हमारे गेट में फायरिंग भी की। मेरे बच्चों के सर से उनके वालिद का साया उठ गया। विकी था, साथ में उसके 2 आदमी थे, एक जुबैर था और एक लड़का था उसके साथ। कौन है ये लोग? ये यहाँ पास ही रहते थे पहले। वो हमें भी कहते हैं कि आप लोग का पापा तो मर गया है, अब हमने आप लोगों को भी मार देना है। अस्सलाम वालेकुम जी, नियो डिजिटल के साथ मैं हूँ रूबा अरूज। नाज़रीन, गुजरपुरा चाइना स्कीम के एक ऐसे घर में मौजूद हूँ जहाँ पर दिन दिहाड़े भाई ने भाई का कत्ल करवा दिया। अपनों का खून सफ़ेद हो गया और इस घर पे क़यामत टूट पड़ी। इस वक्त मेरे साथ जो फैमिली मौजूद है, इनके वालिद को इनके अपने ही कारखाने पर आकर भत्ता ना देने के जुर्म में अपने ही रिश्तेदारों ने कत्ल करवा दिया है। मज़ीद मामला क्या है, इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। माँ जी, आप हिम्मत करें, हौसला करें। यकीनन आप लोगों के लिए काफ़ी मुश्किल वक्त है, लेकिन ऐसा क्या हो गया था कि पैसों की लालच में जान ही ले ली आपके अपने ही रिश्तेदारों ने? जी मुझे ना अपने माँ बाप की तरफ से हिस्सा मिला था। भाइयों ने मकान के थ्रू मुझे हिस्सा दिया था और मेरा देवर ना उसको जब पता चला हमें हिस्सा मिला है तो वो मेरे मियाँ से ना 10 लाख मांगना शुरू कर दिया उसने। और कभी कहता है मुझे 5 लाख दो, कभी 10 लाख दो, और बाद में कहता है कि मुझे ये 7 वाला प्लाट दो। हमने नहीं दिया, उन्होंने हमारे गेट में फायरिंग भी की, गोलियां मारी, हमने थाने में रपट भी करवाई और उन्होंने कहा कि आप नामालूम अफराद का ना केस कर दें, आप किसी का नाम ना लें। हमें सब पता था किसने किया है किसने नहीं किया, लेकिन उनके कहने पे हमने नामालूम, लेकिन वो मेरे देवर को पकड़ के ले गए थे। मेरे मियाँ ने कहा था कि इसने ही फायरिंग करवाई है, लेकिन बाद में पुलिस वालों ने उसे छोड़ दिया। और अब आप खुद देख लें कि हमारे साथ क्या क़यामत टूटी है हम पर। मेरे बच्चों के सर से उनके वालिद का साया उठ गया है। हम बहुत परेशान, बहुत दुखी हैं। हमारे साथ ताउन किया जाए, हमें इंसाफ दिलाया जाए और मेरे बच्चों के साथ भी इंसाफ हो और उनके वालिद के जो कातिल हैं उनको चौंक में सरेआम वो फांसी पे चढ़ाया जाए। इसी से हमारे दिलों को सुकून मिलेगा। अच्छा, ये इनके बच्चे भी हमारे साथ मौजूद हैं मकतूल के। आप मुझे बताएं, आप मौजूद थे जब ये सारा मामला हुआ? नहीं, मैं भाई निकला हुआ था, मुझे उन्होंने काम भेजा हुआ था। ये छोटा भाई वहाँ पे ही था और वो मेरे एक मामू वहाँ पे थे। तो मुझे लड़कों ने बाहर आके बताया आपके वाले साहब को फायर लग गया। मैं भागा आया था, लेकिन वो यहाँ पे दम तोड़ गए थे। आपको भी शक है कि आपकी अपनी जो है वो चचा वगैरह इसमें इन्वॉल्व हैं? जी, क्योंकि जब कत्ल हुआ था ना, जो मारने आए थे वो पहले मेरे देवर के घर गए हैं, उधर से बाहर निकले हैं, आते ही उन्होंने बेल दी है। मैंने दरवाज़ा खोला, मैंने कहा जी कौन? कहता है फ़याज़ अहमद को नीचे भेजें। मैंने कहा भाई क्या काम है आपको? तो कहते हैं हमने अलमारी बनवानी है। मैंने कहा मुझे नहीं पता, वो नीचे ही हैं। मैंने अपने बेटे को नीचे खाना दे के भेजा कारीगर का। मैंने कहा जाओ दे आओ। इन्होंने मेरे बेटे से पूछा कि पापा किधर हैं? इन्होंने कहा अंदर ही हैं। ये उनको लेके अंदर चला गया। हमें नहीं पता था कि हमारे पे क़यामत टूट जानी है। उन्होंने उनको कहा कि भाई साहब बाहर आएँ, हमने आपसे बात करनी है। वो बाहर आए, मेरे भाई से बोला कि यार बाहर आ, वो ना कोई आया है मुझसे मिलने के लिए। मेरा भाई और मेरे मियाँ दोनों आए हैं। तो वो कहते भाई साहब थोड़ा सा बाहर होके बात सुने। अभी उन्होंने थोड़ा सा बाहर सारी निकाला है, उन्होंने फायर मारी, वो उधर ही गिर गए। मेरे भाई ने भाग के दरवाज़ा बंद कर दिया। उन्होंने यही समझा कि उनके सिर्फ पेट में फायर लगा है, लेकिन जब देखा तो खून में वो लथपथ थे। हौसला करें, बहुत बड़ा सान्या। आप सामने आओ ज़रा। ये बच्चा जो चश्मदीद गवाह भी है, सान्या जो भी सारा रोनमा हुआ, क्या देखा था? कौन लोग थे, पहचान सकते हो? जी, विकी था, साथ में उसके 2 आदमी थे, एक जुबैर था और एक लड़का था उसके साथ। कौन है ये लोग? ये यहाँ पास ही रहते थे पहले। ये 2-3 बड़ी मेरे पापा के पास आए हैं पैसे लेने। तो जौन सा मेरा कज़न है ना, उसने आगे मेरे पापा को बुलाया था, भाई आपको विकी बुला रहा है, जौन सा लेके आया था। आमिर अली। आपकी फूफो का बेटा है? जी। और आपके चचा भी साथ थे? जी, हमारे चाचा के गाड़ी वो आए थे, मेरे पापा को नीचे बुला के लेके गए थे, बात करने नीचे आओ।
تو پھر میرے پاپا نے بات کی تھی، وہ پیسے مانگ رہے تھے، تو پھر انہوں نے میرے پاپا کے نا دروازے پہ فائر بھی مارے تھے. پھر وہ مہینے بعد آئے، انہوں نے میرے پاپا کا قتل کر دیا. بھاگتے ہوئے دیکھا تھا آپ نے؟ جی میں نے تینوں کو بھاگتے ہوئے دیکھا تھا. ایک پہلے بھاگ گیا تھا، 2 فائر مار کے بھاگ گئے تھے. کیا یہ ان کی بہن بھی جو ہے مقتول کی بیٹی ہمارے ساتھ موجود ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ اس دن سے بیمار ہی ہیں، کیسی طبیعت ہے اب؟ اب ٹھیک ہوں. کیا کہنا چاہو گی، کیسے انصاف ملے گا؟ ہماری اعلیٰ حکام سے اور آئی جی سے ہی گزارش ہے کہ ہمارے باپ کے قاتل کو بھی مار دیا جائے اور ہمارے پاپا کو انصاف دیا جائے. اور وہ ہمیں بھی مارنے کی دھمکیاں دیتے ہیں. وہ ہمیں بھی کہتے ہیں کہ آپ لوگ کا پاپا تو مر گیا ہے، اب ہم نے آپ لوگوں کو بھی مار دینا ہے. اچھا، یہ بھی ایک بڑا سانحہ ہے کہ ایک تو ان کے والد کی جان لے لی اور پھر ان کو دھمکیاں. یہ بچے اس دن سے اسکول نہیں جا سکے، یہ تقریباً 1 ہفتے سے زیادہ اس واقعے کو ہو گیا ہے. ایسا ہی ہے کہ ڈر بھی لگتا ہے باہر جا کے، آپ لوگوں کو بھی دھمکیاں مل رہی ہیں؟ جی بالکل، ہمیں بھی باہر جانے سے بہت ڈر لگتا ہے. ہم سب بہت خوفزدہ ہو چکے ہیں. بچے رات کو اٹھ کے چیخے مارتے ہیں، روتے ہیں، ماما ہمیں بچا لیں، ہمارے پاپا کو جنہوں نے نہیں چھوڑا تو ہمیں کیا چھوڑیں گے، ہمیں بچا لیں. میرے بچے بڑے پریشان ہیں. میرے بچے رات کو سو نہیں سکتے. نہ یہ کالج میری بیٹی جا سکتی ہے، نہ میرا بچہ اس دن سے اسکول گیا، نہ اکیڈمی گیا. ہم بہت پریشان ہیں. ہم خوف کی وجہ سے ہمارے میں اتنا خوف آ گیا کہ 2 دن بعد انہوں نے فائرنگ کی ہے. ہم نے پولیس والوں کو اطلاع کی ہے تھانے میں. انہوں نے کہا کہ آئے ہیں، وہ آ رہے ہیں، وہ صبح کو بھی آ رہے ہیں، رات کو بھی آ رہے ہیں، ڈیوٹی دے رہے ہیں. لیکن وہ کہتے ہیں کہ آپ گیٹ لگوائیں مین پہ، اور یہ باہر پیچھے ہمارے قبرستان ہے، کہہ رہے ہیں دیواریں اونچی کروا کے ادھر دروازہ لگوائیں. میں کہاں سے دروازہ لگواؤں؟ میں کیا کروں؟ میں کہاں سے پیسے لاؤں؟ پیسوں کی وجہ سے میرا میاں قتل ہو گیا. میں کہاں سے پیسے لاؤں؟ یہ اتنی کوئی خوفناک جو ہے وہ واردات ہے کہ ایک طرف ایک بندے کی جان لے لی اور پھر اس کے بچوں کو بھی دھمکیاں دے رہے ہیں. اگر یہ تھوڑا سا آپ دکھائیں تو پیچھے CCTV کیمراز ان لوگوں نے خوف کے مارے جو ہے وہ لگوائے، اور ہر وقت ان بچوں کی نظریں جو ہے وہ ان کیمراز پہ ہوتی ہیں کہ کوئی باہر آ تو نہیں رہا. ہر وقت یہ سہمے بیٹھے رہتے ہیں، اور اسکول جانا تو دور، شاید گھر سے کوئی چیز لینے کے لیے بھی یہ نکلنے کو تیار نہیں ہیں، کیونکہ ان کی آنکھوں کے سامنے دن دہاڑے ان کے والد کی جان لے لی گئی ہے. اور اب انہیں بھی دھمکیاں دی جاتی ہیں کہ اگر تم لوگوں نے کچھ بولنے کی کوشش کی، ہمیں پیسے نہ دیے، ہمیں جو ہے وہ اپنا گھر اور حصہ نہ دے دیا، جو اپنے گھر آپ کا جو آپ کی جائیداد یا گھر جو بھی چیز ان کے پاس ہے اس میں سے وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں بھتے کی صورت میں حصہ، وہ نہ دیا تو ان کے بچوں کی بھی جان لینے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں. قتل کرنے کے بعد دن دہاڑے وہ باہر پھر رہے ہیں، ابھی تک ان کی گرفتاریاں نہیں ہو سکی، اور الٹا ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنی حفاظت کا انتظام خود کریں، اپنے گھر کے ساتھ جو قبرستان ہے اس کی دیوار اونچی کرائیں. تو یہ ہمارے انصاف کا نظام ہے. اپیل کرتے ہیں یہاں پہ اعلیٰ عہدیدار سے، IG پنجاب سے، کہ اس طرح کی فیملیز کی آہ لگ جاتی ہے، ان کی آواز ضرور سنیں. ان کے سر پر اب سایہ موجود نہیں ہے، لیکن آپ کی یہ ذمہ داری ہے، کیونکہ باپ کے بعد اگر ان بچوں کو بھی کچھ ہوتا ہے تو آپ ذمہ دار ہیں.